वेलकम बैक। अभी आपको लिए चलते हैं मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की तकरीब इस वक्त जारी है। वही तहजीब और वही जोश व वलवला दिखाई देता है। हम पढ़ते रहते हैं, देखते रहते हैं, और हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो एक शाहीन की तशबीह है और फिर जो किरदार, फिर हमीयत, गैरत, कौमी गैरत का जो हमें सबक दिया है, जिसकी हमें जितनी अशद ज़रूरत आज है शायद पहले कभी नहीं थी। बड़े पुरवकार और तमकरत वाले ये मनाज़र हैं। पाक नेवी का दस्ता है और मेहमान ख़ुसूसी रियर एडमिरल अज़हर महमूद साहब सख्त मुआयना करते हुए। और ये जो परेड है ये हमारी मुसल्लह अफवाज का एक खासा है, बल्कि शोरा अफवाज का खासा है। और इसके ये खूबसूरत पुरजोश मनाज़र आप मज़ार इकबाल लाहौर से बराह रास्त देख रहे हैं। ये जो इस वक्त आप परेड का मंजर देख रहे हैं, इसे जो ऑफिशियल लैंग्वेज है उसमें इसे आहिस्ता चल कहते हैं। आहिस्ता चल, जैसे कि आपने कहा है कि परेड बेसिकली अफवाज का जो नज़्म नस्क होता है वही उनकी पहचान होती है। और जो भी एक ऑफिसर या एक जवान या एक कैडेट जब किसी भी फौज का हिस्सा बनता है तो सबसे पहले उसे ये परेड सिखाई जाए। आप ये देखिए कि इकबाल की ज़िंदगी में जो उनके सफ़र थे, जिन इदारों से तालीम हासिल की, जिन ओहदों पर वो फायज़ रहे, उनका क़याम, हर चीज़ ज़रबुल मसल है। अगर वो कानून साज असम्बली के मेंबर हैं तो वो एक बड़ा ओहदा है। और ये खूबी देखिए कि जब सर का खिताब मिला तो पहले अपने उस्ताद के बारे में कहा कि उनको ऑनर किया जाए। मीर हसन को शम्सुल उलमा का खिताब दिया गया। तो हर लिहाज से एक मुकम्मल शख्सियत हज़रत अल्लामा इकबाल की हमारे सामने है। यहाँ से मूव करेगा और पाक बहरिया के जवान एजाज़ी गार्ड के फ़राइज़ संभाल लेंगे। इकबाल 1908 में लाहौर में आए और यहाँ वकालत शुरू की और ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज में ज़ाहिर है कि उन्होंने अपनी तालीम मुकम्मल की लॉ के हवाले से। वो मैंने कॉलेज देख रखा है। और फिर 1924 तक वकालत जारी रही। मुंतखब केसेस देते थे और फिर ज़ाहिर शायरी और आराम फरमाते थे। जैसे कि मैं जिक्र कर रहा था कि हज़रत इकबाल की शायरी का मुखातब तो अगरचे उम्मत मुस्लिमा है, उम्मत मुस्लिमा के जवान हैं, लेकिन कुछ उसके अशार ऐसे हैं जो मुसल्लह अफवाज के जवानों के लिए एक मशअल राह की हैसियत रखते हैं। अगर वो शेर आप अभी पढ़ के सुनाए तो बहुत अच्छा। आप फरमाते हैं कि काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही, यकी मोहकम अमले पहम मोहब्बत फ़ाते आलम, जहाद जिंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें। तौहीद की अमारत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशां हमारा। तो ये उन जवानों के लिए है जो मुल्क की हिफाजत के लिए मामूर हैं या मुल्क का नाम सर बुलंद करने के लिए किसी भी महाज पर बरसरे पैकार हैं। और ये तो शेर हम रोज़ पढ़ते रहते हैं, सुनते रहते हैं। फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरून दरिया कुछ नहीं। तो यूनिटी का सबक दिया है इकबाल ने। चाप की जो घन गरज है वो यहाँ पर माहौल ऐसा है कि रूह को बड़ी तरावट फराहम करती है। ये देखिए, ये रेंजर्स के जवान हैं, क्या शानदार अंदाज है, क्या कद है, क्या तमकनत है, क्या चाल ढाल है, क्या तरबियत है, ये खास ज़ाब्ता है। ये अंदाज़ उनके मोराल, उनके जज्बा और इस वतन से उनकी मोहब्बत, अकीदत और जो जाफशानी का जज्बा है उसका मज़हर है। एक और बात यहाँ पर वजाहत करनी ज़रूरी है कि इकबाल ने जो सर का खिताब लेना मंजूर फरमाया था वो
نواب ذوالفقار علی خان نے ان کو کہا کہ آپ یہ قبول کر لیجئے. تو سر کا خطاب جو ہے اس کو بھی وہ بھی فخر کرتا ہوگا کہ مجھے عطا کیا جا رہا ہے اقبال کے لیے. کتنی بڑی عظیم شخصیت ہے اقبال کی. اس وقت پاک رینجرز کے دستے کے جو گارڈ آفسر ہیں وہ مہمان خصوصی سے اجازت طلب کر رہے ہیں کہ وہ اپنی پلاٹون کو یہاں سے موو کریں. اقبال کے قریبی رفقا میں علامہ سید سلیمان ندوی، مرزا جلال الدین، نواب ذوالفقار علی خان، چودھری محمد حسین کا میں نے ذکر کیا، راس مسعود صاحب، میاں محمد شفیع اور سر عبدالقادر. بہت بڑا نام ہے سر عبدالقادر کا، اور وہ بڑے سرپرست تھے شعراء کرام کے، ادیبوں کے لاہور میں. سر عبدالقادر، اقبال ان سب میں سورج بن کر چمکے، ان شخصیات میں جن کا میں نے ذکر کیا. صوفی نور محمد اور امام بی بی، یہ اسماء گرامی ہے والدین کے. اس وقت آپ جو مناظر دیکھ رہے ہیں، پاک رینجرز کا دستہ وینیو سے موو آؤٹ کر رہا ہے، جبکہ پاک بحریہ کا دستہ مزار کے اندرونی حیاتے میں اپنی نئی پوزیشن پر پہنچ چکا ہے. اس وقت مہمان خصوصی حضرت اقبال کی مزار اقدس پر پھولوں کی چادر چڑھائیں گے، جس کے بعد فاتحہ خوانی کی جائے گی. اقبال نے فارسی، عربی اور پھر اردو ادب کے سلسلے میں اپنے استاد مولوی میر حسن سے استفادہ کیا، اور پروفیسر آرنلڈ سے بھی، جو غیر ملکی پروفیسر تھے، ان سے بھی انہوں نے تربیت حاصل کی. علم الاکتساب معروف کتاب ہے جو اقبال نے تحریر کی. اکابر روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے اس کو اپنی منزل آسمانوں پر. اب دیکھیں جو معیار کتنے اونچے بلند کیے رکھے ہیں اقبال نے نوجوانوں کے لیے. جتنی اشد ضرورت اس وقت ہمیں اقبال کے افکار اور نظریات کی ہے، پہلے شاید نہیں تھی. غیرت پر، حمیت پر بڑا کیا کہ غیرت کس چیز کا نام ہے، یہ اقبال ہمیں بار بار بتاتے رہے ہیں. قومی غیرت کا ذکر بار بار اجاگر کیا ہے اقبال نے اپنے کلام میں، اپنے افکار میں. اسی سلسلے میں حضرت اقبال فرماتے ہیں کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. اس وقت جو آپ مناظر دیکھ رہے ہیں، آج کی اس تقریب کے مہمان خصوصی ریئر ایڈمرل اظہر محمود، چیف آف دا نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف، پاک بحریہ کے افسروں، جوانوں اور سویلین سٹاف کی طرف سے پھولوں کی چادر حضرت اقبال کے مزار اقدس پر پیش فرما رہے ہیں. فاتحہ خوانی ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اے اللہ، اس کلام پاک کا ثواب ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ روح اقدس کو پہنچا. یا اللہ، اس کا ثواب حضرات انبیاء علیہ السلام کی ارواح مقدسہ کو پہنچا. اے اللہ، اس کا ثواب حضرات صحابہ کرام، حضرات اہل بیت اطہار رضوان اللہ اجمعین کی روحوں کو پہنچا. اے اللہ، اس کا ثواب تابعین، تابعین، اولیاء اللہ کی روحوں کو پہنچا.
اے اللہ اس کا ثواب شہدائے پاکستان کی روحوں کو پہنچا، اے اللہ اس کا ثواب بانی پاکستان حضرت قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کی روح کو پہنچا، اے اللہ اس کا ثواب حکیم الامت شہر مشرق حضرت ڈاکٹر علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کی روح کو پہنچا، اے اللہ آج پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا میں اقبال ڈے منایا جا رہا ہے بڑے احترام کے ساتھ۔ اللہ اس کے منانے کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظوری عطا فرما۔ اے اللہ حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کے افکار سے روشنی حاصل کرنے اور اس کے مطابق ملک و قوم کو چلانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ فکر اقبال کو صحیح معنوں میں عام فرما، اور اے اللہ حضرت علامہ اقبال نے جو پاکستان کا خواب دیکھا تھا صحیح معنوں میں پاکستان کو حضرت علامہ اقبال کے خوابوں کی تعبیر بنا دے۔ اے رب کریم اس وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرما، اس میں رہنے والوں کی حفاظت فرما، اس وطن عزیز پاکستان کو ہر دہشت گردی سے محفوظ فرما، انتہا پسندی سے محفوظ فرما۔ اے رب کریم پاکستان کو ہر اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ فرما۔ اے اللہ ہمارے افواج پاکستان کے شہداء کی مغفرت اور ان کے درجات کو بلند فرما۔ اے رب کریم اپنا کرم فرماتے ہوئے، اپنی رحمت فرماتے ہوئے ہماری حکومت، ہماری افواج، ہمارے سیکورٹی ادارے، ہماری پولیس ملک کے تحفظ کے لیے، ملک کے امن کے لیے جو اقدامات کر رہی ہیں، اے اللہ اس میں کامیابی اور کامرانی تو عطا فرما، اور غزہ کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اور ہماری ان دعاؤں کو قبول، منظور و مقبول فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمدہم وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے معروف رہنما تھے اس وقت طالب علموں کے حمید نظامی اور کرنل امجد حسین، یہ اقبال کے پاس گئے تو ذکر کیا کہ آپ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ انہوں نے کہا نہیں، او منڈیو کڑی او کرے گا جنا او آ رہا ہے، او جڑا توتی بول رہے ہیں اس ویلے گاندھی دا تے او دا توڑ ہوئے گا، پلوان ہوئے گا۔ تو یہ نوجوانوں کو اس وقت اقبال نے یہ سبق دیا تھا، اور بڑے لوگوں کی بڑی باتیں ہیں، اور یہ جو اس وقت کارروائی ہے، یہ شاندار تقریب ہے، اس کے جیسے آپ نے فرمایا ابھی یاسر کے اختتامی کلمات ہیں اور اختتامی لمحات ہیں، اور اب یہ جو تاثرات لکھنے کا سلسلہ ہے وہ شروع ہوا ہے، اور آج یہ ہماری اس کارروائی، اس تقریب کے مہمان خصوصی ریئر ایڈمرل اظہر محمود صاحب جو ہیں، یہ مہمانوں کی کتاب میں اب اپنے تاثرات درج کر رہے ہیں۔ یہ بھی ایک روایت ہے، اور مزار اقبال پر جو کچھ ہوتا ہے وہ روایت کی پابندی کے ساتھ ہوتا ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن ہر سال یہاں سے براہ راست مناظر پیش کرتا ہے، پاک نیوی، پاک رینجرز کے جوان جو ہیں وہ یہاں پر ایک شاندار پریڈ پیش کرتے ہیں، اور پھر دستوں کی تیاری۔ شاعر مشرق مفکر پاکستان علامہ محمد اقبال کی 147ویں یوم ولادت۔ مشرق علامہ محمد اقبال کے یوم ولادت کے موقع پر لاہور میں مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب۔ پاک بحریہ کے چاقو چوبند دستے نے مزار اقبال پر گارڈز کے فرائض سنبھال لیے۔ پاکستان رینجرز پنجاب کا دستہ مزار اقبال پر اپنے فرائض سے سبکدوش ہو گیا۔ لاہور میں مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب، اور پاک بحریہ کے چاقو چوبند دستے نے مزار اقبال پر گارڈز کے فرائض سنبھال لیے ہیں۔ پاکستان رینجرز پنجاب کا دستہ مزار پر اپنے فرائض سے سبکدوش ہو گیا۔ لاہور کے علاقے گرین ٹاؤن میں مبینہ پولیس مقابلے میں ایک خاتون سمیت 5 ڈاکو مارے گئے۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں SHO گرین ٹاؤن اور ایک کانسٹیبل زخمی ہوا۔ پولیس نے گرین ٹاؤن میں واقع گھر پر رات گئے چھاپا مارا تھا۔ مارے گئے ملزمان سنگین وارداتوں اور جرائم میں ملوث تھے۔
कोयटा से आपको खबर देंगे जहां रेलवे स्टेशन पर धमाका हुआ है, मुतादिद अफराद जख्मी बताए जा रहे हैं। धमाका जाफर एक्सप्रेस के गुजरने के वक्त हुआ है। पुलिस के मुताबिक रेलवे स्टेशन पर धमाका, मुतादिद अफराद जख्मी हो गए हैं। अतिया अकरम हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। अतिया बताइएगा। जी बिल्कुल ऐसा है, कोयटा रेलवे स्टेशन पे अब से कुछ देर कबल ही जो है वो धमाका हुआ है और मुतअद्दिद अफराद के जख्मी होने की इत्तला है। यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ कि मुतअद्दिद अफराद के जख्मी होने की जो इत्तला है उसकी वजह ये हो सकती है कि जाफर एक्सप्रेस 9 बजे कोयटा से निकलती है और बहुत बड़ी तादाद में मुसाफिर आ रहे होते हैं और उनके जो घर वाले वो भी साथ होते हैं, तो बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में लोगों का हजूम होता है रेलवे स्टेशन पर। और इस वक्त जो धमाका हुआ है उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा तादाद में जो है वो जख्मी होने की इत्तलात भी है। मजीद जो है वो अभी तक अपडेट हमारे पास नहीं आई, जैसे ही आती हैं तो साथ साथ हम अपडेट करते जाएंगे। जी अतिया साथ ही रहेगा। रेलवे स्टेशन पर धमाका हुआ है, मुतादिद अफराद जख्मी बताए जा रहे हैं और धमाका जाफर एक्सप्रेस के गुजरने के वक्त हुआ है। कोयटा से आपको खबर दे रहे हैं जहां रेलवे स्टेशन पर धमाका हुआ, जिसके नतीजे में मुतादिद अफराद जख्मी बताए जा रहे हैं। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। धमाका जाफर एक्सप्रेस के गुजरने के वक्त हुआ है। कोयटा से आपको अपडेट करेंगे जहां रेलवे स्टेशन पर धमाका हुआ है। एक शख्स जांबक, 3 अफराद जख्मी बताए जा रहे हैं। जांबक शख्स की लाश और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। अतिया अकरम हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। अतिया अपडेट कीजिएगा इससे मुतालिक। जी बिल्कुल ऐसा है, कोयटा रेलवे स्टेशन पे जो धमाका हुआ है अब तक उसमें 3 अफराद जख्मी और एक जो है वो जाँ बहक हुआ है। जाँ बहक और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल करने का अमल जारी है और उसके साथ साथ आपको बताती चलूँ कि मजीद हलाकतों का और जख्मियों का भी खदशा बताया जा रहा है, क्योंकि रेलवे स्टेशन पर इस वक्त बहुत ज़्यादा रश होता है। जाफर एक्सप्रेस के जाने का टाइम है, मुसाफिर और उनके घर वाले जो उन्हें छोड़ने के लिए आते हैं उनकी भी बहुत बड़ी तादाद मौजूद होती है। रेस्क्यू टीमें भी वकुआ की जानिब रवाना है और उसके साथ साथ जो है पुलिस ने जो है रेलवे स्टेशन के अतराफ को कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कॉर्डन ऑफ कर लिया है। मजीद तफ्तीश का अमल जारी है और धमाका किस नौइयत का था इसका भी कुछ देर बाद जो है वो इल्म हो जाएगा। जी और अतिया, अब क्या तमाम जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है या मजीद जख्मी अस्पताल ले जाए जा रहे हैं? जी नहीं, ऐसा है कि अभी तक जो है तमाम जख्मियों की एक तो कंफर्मेशन नहीं है कि कितने अफराद जख्मी हुए हैं और कितने जाँ बहक हैं, और उसके साथ साथ ये है कि पुलिस जो है वो उसने इलाके को भी घेरे में ले लिया है। सिर्फ जो है वो रेस्क्यू टीमें अभी तक वहाँ पहुँच रही हैं। रेलवे स्टेशन की तरफ जो जाने वाले रास्ते हैं वहाँ पर भी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है, तो कुछ देर तक जो है जितने जख्मी हैं उनकी तफसीलात भी सामने आ जाएंगी और उसके साथ साथ जो है पुलिस धमाके की नौइयत का तयन करने के बाद ये भी बता देगी कि किस नौइयत का धमाका था और कितने अफराद इसमें जख्मी हुए हैं। और रेलवे ट्रैक को भी नुकसान पहुंचा अतिया इसमें? ये धमाका जो है, ये धमाका रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पे किया गया। प्लेटफॉर्म फुटेज में देखा जा सकता है कि प्लेटफॉर्म मुकम्मल तबाह हो गया है और रेलवे ट्रैक के ऊपर नहीं किया गया। ये किसी फिलहाल ये कहना कबल वक्त होगा कि ये किसी के सामान में आया था या ये कोई बैग में लेकर आया था या ये रात को ही फिटेड किया गया था, प्लांटेड था या किस किस्म का ये धमाका था, कहना कबल वक्त होगा जब तक पुलिस इसकी जो है वो कंफर्मेशन नहीं देती। तो अतिया, जिस वक्त धमाका हुआ तो तकरीबन कितने मुसाफिर यहाँ पर मौजूद होंगे, क्या बताया जा रहा है? देखिए, जाफर एक्सप्रेस को तकरीबन जो है वो 7 से 8 बोगियां लगती हैं और उसमें तकरीबन हर बोगी में वो तकरीबन अगर कम से कम भी कहा जाए तो 200 से 250 मुसाफिर होते हैं, तो उसी हिसाब से बुकिंग होती है। तो काफ़ी बड़ी तादाद में मुसाफिर होते हैं। 9 बजे जाफर के निकलने का टाइम होता है और 8:30 बजे के करीब धमाका हुआ है। सही, बहुत शुक्रिया आपका अतिया अपडेट करने के लिए। और इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिर वक्त इतना ही।